नाजरीन गिरामी, ड्रामा सीरियल कफारा की नेक्स्ट आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। नेक्स्ट आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने वाले हैं कि सितारा के हाथों साहिबा को एक ज़ोरदार थप्पड़ पड़ने वाला है और निम्रा को सारी हकीकत मालूम हो जाएगी कि सितारा और सलार को मिलाने में उसकी भाभी का हाथ है। जी तो नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी गुजारिश है। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को भी फॉलो कर लें। नाजरीन, सलार के पेरेंट्स ने सितारा और सलार का वलीमा तो इसलिए किया था कि इस सितारा को उसकी औकात दिखाई जा सके और सलार को भी एहसास हो कि एक छोटे घर की छोटे मोहल्ले की लड़की से शादी करके उसने कितनी बड़ी गलती कर ली है। लेकिन सब कुछ उलट हो जाता है। जो सबक वो लोग सितारा को सिखाना चाहते थे, दरअसल वो सबक उनको खुद मिलने वाला है। अब शादी पे चूंकि सालार सितारा के सभी घर वालों को इनवाइट करता है और चूंकि साहिबा भी इनवाइटेड है, पहले तो साहिबा सलार और सितारा के वलीमे पे एंट्री देख ही जलकर कोयला हो जाती है, क्योंकि सितारा और सलार वलीमे में बिल्कुल चांद सूरज की जोड़ी लग रहे होते हैं। साहिबा को जलन और हसद की आग में जब कुछ नहीं सोचती तो सलार के इनवेलप्स पे तंजिया तीर फेंकना शुरू कर देती है और नीचा दिखाने के लिए ये एहसास दिलाने की कोशिश करती है कि कितने चीप और सस्ते लोग हैं, क्योंकि उनके हुलिया से ही साफ जाहिर हो रहा है कि बहुत ही छोटे मोहल्ले से उठकर आए हैं। हालांकि सितारा के सभी रिश्तेदार अपनी तरफ से बहुत तैयार होकर आए हुए होते हैं, क्योंकि उन्हें ये एहसास है कि सितारा की शादी बड़े घर में हुई है तो वो अपनी तरफ से उनके शयान शान ही तैयार होकर आए। सितारा पहले तो बहुत कंट्रोल करती है, साहिबा की बातें सुनकर चुप होकर बैठी रहती है कि कुछ ऐसा न कह दे कि बाद में अफसोस हो। लेकिन जब साहिबा सितारा के ताया ताई पे तंज करती है तो सितारा की बर्दाश्त जवाब दे जाती है, जिसके बाद वो एक जोरदार थप्पड़ साहिबा के मुंह पे रसीद करती है। वहां पर मौजूद सभी लोग हक्का बक्का रह जाते हैं, खास तौर पर सालार के पेरेंट्स। लेकिन सितारा जो शेर बन चुकी है सबको सुना देती है कि अब मजीद मेरे घर वालों पे किसी किस्म की भी कोई बात की गई तो मैं किसी को भी नहीं छोड़ूंगी। और साहिबा थप्पड़ खाने के बाद जख्मी शेरनी की तरह चीखना चिल्लाना शुरू कर देती है और सितारा से कहती है कि तुम्हें कुछ पता भी है कि मैं कौन हूँ। लेकिन सितारा भी कहाँ चुप होने वाली है, वो भी इसी की तरह चीखते हुए कहती है कि बताओ कौन हो, जरा मैं भी तो सुनो, ऐसी क्या चीज हो, तुम क्या आसमान से उतरी हुई परी हो, हमारी तरह अल्लाह की बनाई हुई इंसान ही हो ना। तो साहिबा सलार के पेरेंट्स यानी ताहिर सिकंदर उनकी तरफ इशारा करके कहती है कि मैं उनकी बिजनेस पार्टनर हूँ, अगर मैं चाहूँ ना तो अभी वो मजीद धमकी देने ही लगती है कि सितारा कहती है कि ख़त्म, आज से ये पार्टनरशिप ख़त्म और आज के बाद मैं तुम्हें अपने घर में कभी ना देखो। सलार तो सितारा की जुर्रत पे हैरान रह जाता है कि शायद कहीं ना कहीं दिल में उसे खुशी भी होती है। लेकिन सलार के पेरेंट्स बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, क्योंकि साहिबा और उसकी फैमिली की सपोर्ट उनके बिजनेस के लिए बहुत ही ज़्यादा अहमियत रखती है। यही वजह है कि वो सलार की शादी साहिबा से करवाना चाहते थे। बहरहाल साहिबा तो फंक्शन छोड़कर उसी वक्त चली जाती है, जबकि सालार सितारा को नॉर्मल होने का कहता है और उसके बाद उसकी फैमिली वालों को फिर से मिलता है। खास तौर पर जोया का शुक्रिया अदा करता है, वो सितारा और मुझे मिलाने का किरदार अदा न करती तो शायद आज हम एक ना हो पाते। मेरे लिए तो वो बहुत बड़ी बात थी, मैं आपका जितना शुक्रिया अदा करूँ कम है। तो जोया हंसते हुए सलार से कहती है कि जब तक एहतशाम को सब पता है तब तक कोई रिस्क मेरे लिए रिस्क नहीं है। सलार तो ये सुनकर हैरान हो जाता है कि एहतशाम जो कि निम्रा का भाई है उसे सब पता था, उसके बावजूद उसने अपनी बीवी जोया को इजाजत दे दी सितारा को मेरे साथ मिलवाने की। जबकि एहतशाम के छोटे भाई सलमान की सितारा के साथ चंद ही दिन के बाद शादी थी, तो जोया सलार की हैरत को देखते हुए महफूज होती है और कहती है कि जी मैं एहतशाम से कुछ भी नहीं छुपाती। अब इत्तफाक से निम्रा सलार और जोया की ये तमाम गुफ्तगू सुन लेती है और हैरान परेशान होने के साथ साथ शौक में चली जाती है कि सितारा और सलार की इस शादी के पीछे इस जोया का हाथ है और मेरे भाई एहतशाम को भी सब पता था।
اس کا تو بس نہیں چلتا کہ اسی وقت جا کے زویا پہ چلانا شروع کر دے، لیکن موقع کی مناسبت کو دیکھتے ہوئے سوچ لیتی ہے کہ گھر جا کے ہی اس ٹاپک پہ بات کرے گی۔ اب گھر پہ تو نمرا جھوٹ بول کر آئی تھی کہ وہ اپنی دوست کی برتھ ڈے پارٹی پر جا رہی ہے۔ جب گھر واپس جاتی ہے تو اس کی ماں کہتی ہے کہ اگر تم نے ستارہ کے ولیمے پر ہی جانا تھا تو مجھے بھی بتا دیتی، میں بھی ولیمہ اٹینڈ کر لیتی۔ میں تو تمہاری وجہ سے نہیں گئی کہ میری بیٹی اگر نہیں جا رہی وہ دکھی ہے اس کے ولیمے پر یا شادی پر، تو بھلا میں کیوں ستارہ کا ولیمہ اٹینڈ کروں۔ نمرا اپنی ماں سے کہتی ہے کہ اگر میں اس ولیمے پر نہ جاتی تو شاید کبھی بھی حقیقت نہ جان پاتی اور یہ بات کبھی بھی پتہ نہ چل سکتی کہ ہماری پیٹھ میں چھرا کس نے گھونپا ہے۔ نمرا کی ماں تو اس کی باتیں سن کر حیران ہو جاتی ہے کہ پتہ نہیں یہ کیا اول فول بک رہی ہے، اسی لیے کہتی ہے کہ کیا کہہ رہی ہو، کون سا چھرا۔ نمرا اپنی ماں کو بتاتی ہے کہ آپ کو پتہ ہے سلمان بھائی کا نام لے کر ستارہ جب سالار سے ملنے گئی تھی تو وہ ملاقات کس نے کروائی تھی؟ آپ کی بہو نے، یعنی کہ زویا بھابی نے، اور اس بات کا احتشام بھائی کو بھی اچھے سے پتہ تھا، اور پھر بھی انہوں نے اپنی بہن کا ساتھ دینے کی بجائے اس لڑکی کا ساتھ دیا۔ بہرحال ستارہ ولیمے کے بعد جب نانی سے ملنے جاتی ہے تو اپنا حال دل بیان کرتی ہے۔ سالار کا نام تو نہیں لیتی، البتہ یہ کہتی ہے کہ مجھے کسی بہت اپنے نے دھوکہ دیا ہے اور مجھے سمجھ ہی نہیں آتی کہ میں نے اس پر یقین کیسے کر لیا۔ لیکن نانی بھی زمانہ شناس ہے، وہ کسی حد تک سمجھ جاتی ہیں کہ ستارہ سالار کی ہی بات کر رہی ہے، تو ستارہ کو سمجھاتی ہے کہ گھٹ گھٹ کے رونے سے کیا فائدہ، جس نے دھوکہ دیا ہے اس سے بدلہ لو، جس نے وار کیا ہے اس سے جنگ کرو۔ ستارہ حیران ہو کر نانی سے کہتی ہے کہ یہ آپ کہہ رہی ہیں، تو نانی بھی ستارہ کو سمجھاتی ہے کہ میں تمہیں کسی کو نقصان پہنچانے کا تو نہیں کہہ رہی، پلٹ کے وار کرنے کا ہی تو کہہ رہی ہوں۔ دوسری طرف ناظرین، جو صاحبہ ہے جو سوچ چکی ہے اب بہت غلط طریقے سے ستارہ سے اس بے عزتی کا بدلہ لینا ہے، اس لیے اس کے گھر اگلے دن پہنچ جاتی ہے اور سب گھر والوں کی موجودگی میں ہاتھ جوڑ کے ستارہ سے معافی مانگتی ہے کہ میں نے پتہ نہیں کل کیا کیا آپ کے گھر والوں کے لیے برا بھلا کہہ دیا، میں دل سے شرمندہ ہوں، اگر ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا۔ ستارہ اچھے سے جانتی ہے کہ صاحبہ معافی مانگ تو رہی ہے لیکن اس کے دل میں کچھ اور ہی چل رہا ہے، پھر بھی اسے کہہ دیتی ہے، لیکن ستارہ کا دوستی کے لیے بڑھایا ہو ہاتھ اگنور کر کے وہاں سے اٹھ جاتی ہے۔ اب ستارہ کی ساس کو تشویش ہوتی ہے کہ صاحبہ نے آخر ستارہ سے معافی کیوں مانگی، کیونکہ وہ بھی اچھے سے جانتی ہیں کہ صاحبہ اتنی جلدی کسی کے سامنے جھکنے والوں میں سے نہیں ہے، اسی لیے صاحبہ سے پوچھ ہی لیتی ہیں کہ آخر تمہارے دماغ میں کیا چل رہا ہے۔ تو صاحبہ کہتی ہے کہ فی الحال تو صرف اس سے دوستی کرنی ہے اور اس کا ٹرسٹ ارن کرنا ہے، اس کے بعد اس کے اوپر ایسا وار کروں گی کہ خود ہی سالار کی زندگی سے ہمیشہ کے لیے دفع ہو جائے گی۔ اور اس کے بعد صاحبہ سلمان سے ملنے کا پلان کرتی ہے اور اسے ملنے کو بلاتی ہے، کیونکہ صاحبہ کو پتہ ہے کہ سلمان سالار کا بہت بہترین فرینڈ تھا اور دوسری طرف ستارہ کا بھی کزن ہے، تو دونوں کے ویک پوائنٹس اس وقت اگر کسی سے حاصل ہو سکتے ہیں تو وہ سلمان ہے، اور سلمان تو ویسے ہی لالچی انسان ہے، چند پیسوں کے عوض وہ سالار اور ستارہ کو نقصان پہنچانے کے لیے اس صاحبہ کی آفر قبول کر لے گا۔ دوسری طرف قاسم اپنی ماں سے کہتا ہے کہ میں نمرا سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ اب یہ تو پتہ ہے کہ قاسم کو نمرا بالکل بھی پسند نہیں، لیکن وہ کس وجہ سے اس سے شادی کر رہا ہے یہ سب ہمیں آنے والی ایپیسوڈ میں ہی پتہ چلے گا۔ تو ناظرین، یہ تھی آنے والی ایپیسوڈ کی کہانی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ یہ ویڈیو فیس بک پیج پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پیج کو بھی فالو کر لیں اور جلدی سے 5000 فالوور پورے کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔